बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं नसरुल्लाह मलिक। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर-ए-आला सुहेल आफरीदी पेशगोई कर रहे हैं कि अगला बजट शहबाज शरीफ साहब पेश नहीं कर सकेंगे। ये किस्म की पेशगोइयाँ पहले कभी शेख रशीद साहब किया करते थे। पीर पगाड़ा भी ऐसी पेशगोइयों के हवाले से बड़े मारूफ थे और वो दावा किया करते थे कि जनाब ये हुकूमत अब जाने वाली है, हुकूमत के हालात ख़राब हो चुके हैं। लेकिन इस बार ये मामला अपोजिशन ने अपने हाथ में लिया हुआ है। अपोजिशन कई रोज़ से कह रही है कि हुकूमत मुश्किलात का शिकार है, ना मैशत संभल रही है, ना सियासी हालात बेहतर हो रहे हैं, इसलिए ये हुकूमत शायद अगला बजट पेश न कर सके। दूसरी तरफ हुकूमत जो है अपने आप को बड़ा मुस्तहकम समझती है। हुकूमत का कहना यह है कि इस बजट के बाद मुआशी तरक्की की रफ्तार में मज़ीद तेज़ी आएगी और हुकूमत को कोई ख़तरात लाहक नहीं है। ये एक बड़ी लंबी बहस है जिस पर दोनों तरफ से अपनी अपनी राय दी जाती है। लेकिन अगर देखा जाए तो आम आदमी की जो मुश्किलात हैं वो अब भी हुकूमत के लिए एक बड़ा चैलेंज है। कई रोज़ से आपने देखा सोशल मीडिया पर एक कैंपेन चली हुई थी कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम हो रही हैं तो आवाम को रिलीफ मिलना चाहिए। वज़ीर पेट्रोलियम ने एक पूरा ग्राफ जो है आवाम के साथ शेयर कर दिया है कि जनाब इस वक्त आलमी मार्केट में इतनी कीमत है, हमने इतना रिलीफ दिया है, और जो कीमतें उन्होंने बढ़ा दी थी जंग की वजह से उसको वापस लाने का क्रेडिट भी वज़ीर पेट्रोलियम जनाब वो ले रहे हैं। वो कह रहे हैं कि हम 200 रुपये डीजल की कीमत में कमी हमने की है। सवाल ये पैदा होता है कि अगर ये महंगाई और अगर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ गई थी और वापस अगर कमी होने जा रही है तो उसका रिलीफ आवाम को क्यों नहीं मिलना चाहिए? इसमें किस हद तक सदाकत है? अपोजिशन जो बात कर रही है वो कितनी दुरुस्त है और हुकूमत का जो मौक़िफ़ है वो किस हद तक सदाकत पर मबनी है? ये भी आज के प्रोग्राम का मौजू होगा। लेकिन साथ ही जायज़ा लेंगे एक जो है वो बिल पंजाब असम्बली में पेश किया जाना मंजूर होना है, जिसे कमेटी ने तो अप्रूव कर दिया है, जिस पे बड़ी आज से ही सोशल मीडिया पर भी एक कैंपेन है और मुख्तलिफ आरा सामने आ रही हैं। इस बिल के बारे में कहा जा रहा है कि पंजाब कंट्रोल ऑफ हैबिचुअल जो है और एंटी सोशल बिहेवियर जो है ऑफेंडर्स, उनके हवाले से ये बिल है। गोया अब जो कमेटी होगी डिस्ट्रिक्ट डिवीजन लेवल की, उसके पास ये इख्तियार होगा कि किसी शख्स भी जिसको वो एंटी जो है उसका सोशल बिहेवियर देखेंगी तो उसके जायदाद भी उसकी ज़ब्त की जाती है, उसकी मॉनिटरिंग की जा सकती है, उसके अकाउंट्स मुंजमद किए जा सकते हैं, उसका पासपोर्ट कंट्रोल में लिया जा सकता है। गोया एक जो माजी में 1918 का कानून था उसी को थोड़ा सा जो है मुख्तलिफ अंदाज में सामने लाने की कोशिश की जा रही है। और ख़ास तौर पे अयूब खान के ज़माने में एक गुंडा एक्ट भी आया था, जनाब जिसको गुंडा करार दिया जाए उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई करने का इख्तियार जो है वो अफसरान के पास होगा। ये कमेटी किस हद तक इंसाफ कर पाएगी, इस बिल पे एतराज़ात क्यों हैं, ये हल्का सा जायज़ा इसका भी आज के प्रोग्राम में लेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं मुल्क के सीनियर सहाफ़ी तज़कियाकार जनाब अतर काज़मी साहब और उनके साथ सीनियर सहाफ़ी तज़कियाकार रिज़वानुर रज़ी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। अतर काज़मी साहब, पहले तो हम जायज़ा लेते हैं जो सुहेल आफरीदी साहब बात कर रहे हैं, उनसे इमरान खान साहब से मुलाकात तो हो नहीं पा रही, तहरीक वो चला नहीं पा रहे, इमरान खान फोर्स उन्होंने बनानी थी, रिहाई फोर्स वो उनसे बनी नहीं, सूबे में दावे कर रहे थे जनाब बजट हम मंजूर नहीं करेंगे, पेश नहीं करेंगे जब तक इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होगी। ये सारी चीज़ें तो वो कर नहीं सके। शहबाज शरीफ साहब के बारे में वो दावा कर रहे हैं कि अगला बजट वो पेश ही नहीं कर सकेंगे। देखिए, वो ये तो हर अपोजिशन की और हर मुखालिफ की ख्वाहिश होती है कि अगले की हुकूमत ना रहे। तो ये तो मेरे ख्याल में कोई ऐसी चीज नहीं है जिस पे टू बी ऑनेस्ट कोई बंदा बहुत ज्यादा कहे कि जनाब ये शायद कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज है। यकीनन जो सियासी जमातें होती हैं वो एक दूसरे के हवाले से यही कहती हैं। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा की जो हुकूमत है, इवन के खुद जब सुहेल आफरीदी साहब का नाम आया था तो बहुत बड़े बड़े रहनुमा टीवी पे बैठ के कह रहे थे कि सब कुछ हो जाएगा लेकिन सुहेल आफरीदी वज़ीर आला नहीं बन सकता, तो वो बन गए हैं। तो इसी तरह मेरे ख्याल में अब आफरीदी साहब की और उनकी जमात की ख्वाहिश है कि ये हुकूमत जाए और किसी तरीके से हम सेंटर में हुकूमत बनाएं। तो ये तो मेरे ख्याल में एक चीज है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज है कि क्या कोई ऐसी चीज है सेंटर के अंदर जिससे मौजूदा सिस्टम को या हुकूमत को खतरा हो सकता है? देखिए, वैसे तो बज़ाहिर तो सब कुछ एक पेज पे है। आपने इंटरनेशनल सतह पर हुकूमत की बड़ी बड़ी कामयाबियां भी देखी जिसकी आलमी सतह पे जिसको रिकॉग्नाइज किया गया, लेकिन शायद कुछ चीजें ऐसी हैं, इकोनॉमी हो जाए जिस तरह आपने अभी पेट्रोल की प्राइसेस का जिक्र किया, और सियासी तौर पे जो एक बयानिया है वो मुझे लगता है कि थोड़ा कहीं ना कहीं लैग करता है, जिसकी वजह से इसी तरह की जो बातें हैं वो बार बार हो रही हैं। फिर सोहेल वड़ाइच साहब ने भी अपने कॉलम के अंदर लिखा, दीगर जो लोग जानते हैं चीजों को वो भी इस किस्म की बातें कर रहे हैं। तो मुझे ये लगता है कि हुकूमत के ऊपर थोड़ा सा प्रेशर है डिलीवर करने का पॉलिटिकली
اور معاشی طور پہ جو معاشی ریلیف دینی تھی اور جو معاشی طور پہ ایک بیانیہ اپنا بنانا تھا اور اس کو کنورٹ کرنا تھا پولیٹیکل بیانیے میں، وہاں پہ مجھے لگتا ہے کہ حکومت تھوڑا سا پیچھے ہے اور وہاں پہ محنت کی ضرورت ہے. کیا آج کی تاریخ میں حکومت جو ہے اس کو فارغ کرنے کا خدا نخواستہ کوئی فیصلہ ہو گیا، ایسی کوئی چیز ہوگی؟ مجھے لگتا نہیں ہے، لیکن یقیناً جب اس طرح کی چیزیں ہوں کہ آپ کا نہ معاشی بیانیہ ہو نہ سیاسی بیانیہ ہو تو پھر حکومت کے لیے مشکلات تو ہو سکتی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. رضوان رضی صاحب، کیا شہباز شریف صاحب کی حکومت کے لیے معاشی مشکلات ہیں جس کا بار بار اپوزیشن ذکر کرتی ہے؟ سیاسی عدم استحکام بھی ان کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے. پیپلز پارٹی کبھی کبھی گولے ہلکے پھلکے برساتی رہتی ہے، کیا وہ مشکلات پیدا کر سکتی ہے؟ دوسرا، یہ پیٹرولیم مصنوعات پہ خصوصی طور پہ آپ کی اکانومی کے اوپر بڑی نگاہ ہوتی ہے، یہ بتائیے گا کہ جو وفاقی وزیر پیٹرولیم بات کر رہے ہیں، کیا واقعی ایسا ہے کہ جناب جو ریلیف اس وقت دنیا میں ملا ہے لوگوں کو، ہمارے عوام کو بھی وہی ملنا شروع ہو گیا ہے؟ قیمتیں نیچے آئی ہیں تو جناب پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں انہوں نے بھی کم کر دی ہیں، لیکن یہ ایک ہفتہ جو ہے لوگوں کو بڑا انتظار تھا کہ شاید کوئی بڑی جو ہے وہ قیمتوں میں کمی ہوگی. دیکھیے، یہ قیمتوں میں کمی کے حوالے سے تو میں بعد میں بات کروں گا، لیکن میں پہلے سہیل آفریدی صاحب والے بات کے اوپر مجھے ایک لطیفہ یاد آ گیا. ایک سردار جی نا لاہور کی سیر کر کے امرتسر گئے واپس، تو وہاں پہ ان کے عزیزوں نے پوچھا کہ ہاں بھی آپ لاہور سے ہو کے آئے، اور لاہور ان کے لیے مذہبی مقام ہے ایک، تو بتاؤ وہاں کا کیا صورتحال ہے. تو سردار جی جو سیر کر کے گئے تھے لاہور کی نا، انہوں نے کہا کہ لاہور یا تو ڈوب گیا ہوگا یا ڈوبنے والا ہوگا. تو سارے لوگ حیران ہو گئے، کہنے لگے وہ کیسے؟ تو جو سردار جی لاہور کی سیر کر کے گئے تھے انہوں نے کہا کہ وہاں پہ سڑک کے کنارے ایک ٹوٹی تھی پانی والی، میں اسے کھول آیا تھا، تو یا تو لاہور ڈوب گیا ہوگا یا ڈوبنے والا ہوگا. یہ سہیل آفریدی صاحب نے بھی بالکل اس سردار جی کے مافک جو ہے وہ بات کہی ہے. اب یہ پچھلے دنوں شہباز شریف صاحب سے مل کے گئے ہیں اور جا کے بتایا ہے کہ میں نے ٹانگ جو ہے نا وہ شہباز شریف سے اوپر رکھی تھی، اوپر کر کے میں پاؤں بیٹھا ہوا تھا. تو یقیناً انہوں نے کوئی نہ کوئی ٹوٹی کھولی ہوگی جس کے نتیجے میں ان کا خیال ہے کہ اگلا بجٹ شہباز شریف صاحب پیش نہیں کر سکیں گے. کبھی کبھی آپ نے جو سوال کیا ٹیکنیکل نوعیت کا، دیکھیے ایک بات آپ ذہن میں رکھ لیجئے کہ آئل کا وہاں سے چلنا جہاں سے ہم امپورٹ کرتے ہیں وہ 15 دن کے قریب ہائی سیز پہ لیتا ہے، یعنی سمندر کے اندر جہاز اس کا 15 دن کے بعد چلتا ہے اور کراچی پہنچتا ہے. پھر 15 سے 20 دن، اور جن دنوں یہ تیل آ رہا تھا ان دنوں جنگ لگی ہوئی تھی، تو 15 دن کے 20 دن بھی ہو سکتے ہیں، 25 دن بھی ہو سکتے ہیں، اور ہوئے. اس کے بعد 15 سے 20 دن اس کے پروسیس میں لگتے ہیں، ریفائنری میں جاتا ہے، اس میں سے سارے اجزاء الگ کیے جاتے ہیں، پیٹرول، ڈیزل، جیٹ فیول، ہائی آکٹین وغیرہ الگ کیے جاتے ہیں، اور پھر وہ ڈسٹریبیوٹ ہوتا ہے. اور ڈسٹریبیوٹ ہونے کے لیے جب وہ پیٹرول پمپ پہ پہنچتا ہے تو اسے وہاں سے چلے ہوئے کم از کم 50 دن ہو چکے ہوتے ہیں، اور اگلے 30 سے 40 دن میں اس نے بکنا ہوتا ہے پیٹرول پمپ کے ذریعے. یہ 90 دن کا لکھا پڑا حکومت پاکستان کے ڈاکومنٹ میں تسلیم شدہ پروسیجر ہے. جب انہوں نے انٹرنیشنل پرائز کا بہانہ کر کے علی پرویز ملک اور اورنگزیب صاحب نے پریس کانفرنس کر کے جو پیٹرول بڑھائی تو ہمیں بتایا گیا کہ خام تیل کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں، تو لہٰذا اس بات کا انتظار کیے بغیر کہ یہ خام تیل کی جو قیمتیں بڑھی ہیں یہ کنزیومر تک پہنچنے میں 50 دن لیں گی، انہوں نے وہ قیمتیں بڑھا دی. اوکے، ویل اینڈ گڈ. آج ہمیں علی پرویز ملک صاحب بتا رہے ہیں کہ دیکھیے خام تیل کو ماریے گولی، یہ جو پروسیس شدہ پیٹرول ہے اس کی پرائس اس وقت چونکہ $92 پر بیرل ہے، 170 لیٹر ہے، تو اس لیے ہم تو 92 کے مطابق قیمت رکھیں گے. ارے بھیا، ارے پیارے میرے ببلو، چھوٹے بھائی میرے، آپ نے اس وقت خام تیل کی قیمت ہمیں کوٹ کر کے تو 455 روپے لیٹر کیا تھا، تو اب خام تیل کی قیمت ہی کوٹ کر کے تو اسے 250 پہ 260 پہ لائیے، کیونکہ خام تیل کی قیمت پچھلی قیمت کے برابر آ چکی ہے. آرگومنٹ کمپیئر ایپل ود دا ایپل والی بات ہونی چاہیے. یہ نہیں ہے کہ اس وقت آپ نے خام تیل دکھا کے ہمیں قیمتیں بڑھائی تھی اور اب ہم اینڈ پروڈکٹ دکھا کے ہمیں آپ جو ہے اس کی قیمتیں نہیں کم کر رہے. یہ رضی صاحب، جو بڑھائی کی تھی قیمتیں اس کا فائدہ کسے پہنچایا گیا؟ دیکھیے میں اپنے پلے سے کچھ نہیں کہہ رہا. پرائم منسٹر صاحب نے پچھلے دنوں یہ رپورٹ ملنے کے بعد ایجنسیوں کی طرف سے کہ آئل مارکیٹنگ کمپنیوں نے ان 3 ماہ کے اندر 72 ارب روپیہ زیادہ چارج کر لیا ہے کنزیومر کو. 72 ارب روپیہ چھوٹی رقم نہیں ہے.
72 अरब रुपए मेरा मतलब है कि बहुत बड़ी रकम है। बिल्कुल ठीक। इससे हम कई जेएफ थंडर खरीद सकते हैं, इससे हम कई अस्पताल चला सकते हैं, इससे 72 यूनिवर्सिटियां बन सकती हैं। तो 72 अरब रुपया 3 माह के अंदर ऑयल मार्केटिंग कंपनी ने ले लिया है। ये सरकार की रिपोर्ट थी जिसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने एक कमेटी बनाई थी कि इसका जायजा लिया जाए कि ये कैसे कंज्यूमर को शिफ्ट करेंगे। अगर आज के दिन भी 40 रुपए कीमत कम कर दी जाए, 260 का कर दिया जाए, तो मैं इस बात के लिए लिख के कैलकुलेट करके देने को तैयार हूं कि इन ऑयल मार्केटिंग कंपनियों को 72 अरब का आधा 36 अरब रुपए भी लॉस नहीं होगा अगर आज के दिन भी ये कीमत कम कर दी जाए। तो इसलिए हम वो बातें कर रहे हैं जो सरकार ने खुद मुंह से कह रखी हैं भाई। तो अगर वो 72 अरब रुपए उन्होंने ओवर चार्ज कर लिया था, तो अब 15-20 अरब रुपए अगर उन्हें घाटा भी पड़ जाएगा तो मौत पड़ती है उनको। 50 अरब तो फिर भी उनके पास अजाफी चला गया ना। तो इसलिए बड़ी अनफेयर आर्गूमेंट है अली मलिक साहब का, मेरे वो छोटे भाइयों की तरह है, लेकिन आर्गूमेंट उनका दुरुस्त नहीं है। बिल्कुल ठीक है। मैं रज़ी साहब एक ब्रेक ले लूं, अगर आप इजाज़त दें तो कुछ कमर्शियल ब्रेक लेनी है, उसके बाद वापस आते हैं, फिर इस गुफ्तगू को आगे ही बढ़ाएंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। काज़मी साहब ये बताइएगा कि वज़ीर आज़म साहब जो इलेक्शन की तहकीकात के लिए चैलेंज कर रहे हैं पीटीआई को कि आएँ जनाब 2018-2024 दोनों इलेक्शन की तहकीकात करा लेते हैं, ये महज बयानबाजी है? क्योंकि हमने माजी में भी देखा दावे किए जाते हैं, तहकीकात के ऐलानात किए जाते हैं, किसी सियासी जमात ने कभी तहकीकात करवाई नहीं है। दूसरा ये बताइएगा, ये मुफाहमत की जो पेशकश बार बार करती है हुकूमत, इसमें पीटीआई रिलेक्टेंट क्यों है? देखिए, जहां तक इलेक्शंस का ताल्लुक है, हुकूमत के पास इख्तियार है, अगर हुकूमत चाहे तो वो हुकूमत तहकीकात करवा ले। अगर 2018 की असेंबली जाली थी, उसी असेंबली से वज़ीर आज़म बने थे शहबाज शरीफ साहब, और उस वक्त भी तहकीकात हो सकती थी, अभी भी तहकीकात हो सकती हैं। दोनों तरफ से इस तरह के इल्जामात लगते हैं, लेकिन जिस तरह आपने भी फरमाया कि ये एक सियासी बयानात हैं, लगे रहते हैं। शायद इलेक्शंस के अंदर कहीं ना कहीं कोई मसला भी हो, लेकिन क्या कोई तहकीकात करवाई जाएंगी 2018 के लिए या 2024 के लिए या 13 के लिए? मुझे वैसा होता हुआ नजर नहीं आ रहा। अपना अपना सियासी बयानिया बनाने के लिए हर कोई अपनी अपनी मर्जी के हकायक भी पेश करता रहेगा और एक बयानिया भी बनाता रहेगा। दूसरा जो ये मसला है कि अब आगे चीजें किस तरफ जाएंगी और ये मुफाहमत होगी या नहीं होगी। देखें, ये डिपेंड करता है कि मुफाहमत अभी कितने संजीदा है हुकूमत भी करने में। इस वक्त तो तहरीक इंसाफ के पास तो ऐसा कुछ है नहीं है जो हुकूमत उनसे ले सकती है। इस वक्त हुकूमत के पास देने के लिए ज्यादा है। हुकूमत उनकी मुलाकातें खोल दे, हुकूमत उनको अस्पताल शिफ्ट कर दे, तो वहां से कोई कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर हो तो फिर शायद कोई ना कोई सिलसिला आगे चल सके। लेकिन मुझे भी फिलहाल वो उस तरह होता हुआ नजर नहीं आ रहा, टू बी ऑनेस्ट। आप देख लें, खान साहब की मेरे ख्याल में 6-7 महीने हो चुके हैं, किसी से उस तरह फैमिली मेंबर से, जाती डॉक्टर से कोई मुलाकात नहीं हुई। 5 दफा बीच में उनको अस्पताल लाया गया, क्यों लाया गया, क्या किया गया, किसी फैमिली मेंबर को नहीं पता, किसी उनके जाती डॉक्टर को नहीं पता, कोई फैमिली मेंबर साथ नहीं था। तो ये वो सारी चीजें हैं। अगर कोई मुफाहमत पे संजीदा है दोनों साइड्स, तो फिर तो दोनों साइड्स को कहीं ना कहीं बैठ के कुछ करना पड़ेगा। लेकिन फिलहाल टू बी ऑनेस्ट मुझे वैसा होता हुआ नजर नहीं आ रहा। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को क्या मसला है? कभी काबीना के अरकान पे तनकीद करते हैं, कभी मुस्लिम लीग नून को आड़े हाथों लेते हैं। नाराज हैं बिलावल? क्या लगता है अतर साहब? नहीं, वो बिलावल का वो था, उनका गिलगित बल्तिस्तान वाला इशू था। देखें, इस वक्त बिलावल साहब हुकूमत पे वैसे तनकीद करते हैं कि जैसे वो कोई ऑपोजिशन जमात है। ऐसी खुदा न खास्ता कोई बात नहीं है। बिलावल साहब हुकूमत का हिस्सा हैं। शहबाज शरीफ साहब बिलावल के वोट से वहां पे बैठे हुए, आसिफ जरदारी साहब शहबाज शरीफ साहब के वोट से सदर बन के बैठे हुए। तो ये तासुर देना कि कोई हम अलहदा है, मेरे ख्याल में टू बी ऑनेस्ट उसमें वो हकायक नहीं है। और फिर गिलगित बल्तिस्तान में पहले इल्जाम भी लगाते रहे, फिर मिलकर हुकूमत साजी भी कर ली। इसी तरह जो कश्मीर में हुकूमत बनी उसमें भी दोनों ने एक दूसरे को वोट दिया। फैसल राठौर साहब है तो पीपल्स पार्टी से, लेकिन नून लीग ने भी उनको सपोर्ट किया। तो वो मेरे ख्याल में बिलावल साहब की कोशिश होती है कभी ना कभी किसी चीज पे इख्तलाफ हो जाए तो एक दूसरे पे तनकीद होती है। लेकिन मेरे ख्याल में 28वीं तरमीम पे दोनों का काफी हद तक इत्तेफाक हो गया है और दोनों बहुत ज्यादा रोड़े अटकाएंगे अब 28वीं तरमीम में। बिल्कुल ठीक है। रिजवान अजीज साहब, आपको लगता है कि जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी जो है वो हल्के फुल्के नाराज़ हैं, बाकी हुकूमत के साथ हैं, 28वीं तरमीम पे हुकूमत और जो है बिलावल भुट्टो जरदारी एक पेज पर आ चुके हैं? दूसरा ये भी बताइएगा कि ये जो तहकीकात की बात की जाती है, इलेक्शन तहकीकात की, कोई संजीदा होगा इस हवाले से या महज बयानबाजी होगी?
दूसरी बात हम पहले कर लेते हैं जो आपने फरमाई है। देखिए, इस मुल्क के अंदर 36 पंक्चर और 4 हलकों के ऊपर बकायदा पीटीआई ने एक कैंपेन चलाई थी, और वो कैंपेन जो थी वो सुप्रीम कोर्ट में गई थी। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब ने एक कमीशन बनाया था, उस कमीशन ने जायजा लिया था और कैंपेन चलाने वाले से दलील मांगी थी और दलाइल और हकायक मांगे थे, और उसकी बुनियाद के ऊपर एक फैसला हुआ था। और उस फैसले के अंदर वो चीज जिसके इल्जामात लगाए जा रहे थे स्टेज पे खड़े होकर, वो साबित नहीं की जा सकी थी। ये हमारी हालिया तारीख का हिस्सा है, हमें इतनी जल्दी ये बात भूलनी नहीं चाहिए। तो इसलिए पीटीआई जो है वो अपना आजमाया हुआ हथियार ही दोबारा आजमा रही है। उसने उस 35 पंचरों और 4 हल्के वाली जो कैंपेन थी उससे उस वक्त की हुकूमत को बहुत ज्यादा मार्जिनलाइज किए रखा, धरना दिया उसके ऊपर और इतना लंबा धरना चलाया, फिर कई मार्च किए। एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात जो है ना, वो मैं अतर भाई जो है मेरे लिए बहुत मोहतरम और प्यारे हैं, इनकी बात को ही आगे बढ़ाऊंगा। बुनियादी तौर पे इस सेटअप के अंदर एक मुअस्सर अपोजिशन की कमी है, और पीटीआई, अब देखिए ना, पीएमएलएन पीपल्स पार्टी के भी 16 या 17 अरकान रह गए थे किसी जमाने में, एक जमाने में पार्लियामेंट के अंदर, और अगर 2002 वाली असेंबली ली जाए तो उसमें पीएमएलएन के कुछ 17-18 रुकन रह गए थे। लेकिन उन 17-18 अरकान ने भी तमाम तर फिस्तायत के बावजूद कि वो जेलों में भेजे जाते थे, ये किया जाता था, उन्होंने पार्लियामेंट के अंदर, असेंबली के अंदर अपना रोल प्ले किया। यहाँ पे प्राइवेट मेंबर डे होता है, पीटीआई का कोई एक रुकन उसके अंदर सवाल नहीं डालता। अपना नसरुल्लाह मलिक साहब, अपोजिशन को तो लाइन लगा के खड़े हो जाना चाहिए, प्राइवेट मेंबर डे को पूरी तौर पे एक्सप्लॉइट करना चाहिए। इसका मतलब ये है कि अपोजिशन नाम की कोई चीज नहीं है। लिहाजा पीएमएल आंख मारती है पीपल्स पार्टी को, और पीपल्स पार्टी जो है वो फौरी तौर पे उस वैक्यूम को फुल करने के लिए अपोजिशन खेलना शुरू कर देती है पूरी अंडरस्टैंडिंग के साथ। आप देखिए, जितनी मर्जी सख्त जुबान वो इस्तेमाल करें बिलावल साहब हुकूमत के खिलाफ, हुकूमत की तरफ से ना सिर्फ कि उसका जवाब नहीं दिया जाता, बल्कि अगर कोई हुकूमत का हामी उसका जवाब दे दे तो उसको हुकूमत फौरी तौर पे डिसोन कर देती है। पीएमएलएन की हुकूमत, ये तो साडा है ही नहीं, ठीक है ना। तो इसलिए मैं ये समझता हूं कि जो किरदार और जेन्युइनली किरदार अदा करना चाहिए पीटीआई को, उसके 80 के करीब अरकान है इस वक्त भी, सारी कांट छांट के बावजूद भी, बढ़ने टुकने के बावजूद की भी उसके 80 के करीब अरकान तो है ना जी, ओरिजिनली 90 थे। तो अब अगर 80 अरकान की पार्टी जो है वो अपोजिशन का मुअस्सर किरदार नहीं अदा कर पा रही, मैं आपको सिर्फ एक वाकया बताना चाह रहा हूं। प्राइम मिनिस्टर साहब ने तकरीर की, वो गए जी लीडर ऑफ द अपोजिशन के पास, अचकजई साहब के पास, वहां पे बैरिस्टर गौहर साहब भी आ गए, घूमते घामते असद कैसर साहब भी आ गए, और वहां पे बातें शुरू हो गई। हुकूमत से कहा गया जी, उन्हें कहा गया जी आप बैठ के बात कर लें। उन्होंने कहा बैठ के क्या बात करनी है, हमारे 3 मुतालबात हैं। उन्होंने कहा जी एक तो हमें इमरान खान साहब से मिला दिया जाए, तो उन्हें कहा गया कि अब आप असेंबलियों में कोई दर्जन के करीब तो दरखास्तें लेके चले गए, तो हमारे हाथ से तो बात निकल गई है। दूसरी बात बताए, दूसरी बात भी बैरिस्टर गौहर साहब ने, कोई अचकजई साहब ने कही, वो तो मैं ज़ाहिर बात लंबी हो जाएगी, तो हम तीसरी बात की तरफ चलते हैं। असद कैसर साहब ने कहा कि वो तंबाकू पर से टैक्स खत्म कर दिया जाए, प्राइम मिनिस्टर ने फौरी तौर पर खत्म कर दिया, और यूं कौमी असेंबली के अंदर अपोजिशन की सारे जितने मुतालबात थे वहीं पे खड़े खड़े प्राइम मिनिस्टर साहब ने सॉल्व कर दिए। बिल्कुल ठीक है। आप अपना एजेंडा तो भाई हाथ तो मुकर्रर करें। आप कभी इश्क इमरान में मारे जाते हैं और कभी कुछ करने की बात कर रहे होते हैं। पीटीआई इस पार्लियामेंट के अंदर, इस कौमी असेंबली में अपोजिशन का किरदार अदा नहीं कर रही, और अपोजिशन की एक्टिंग करना पड़ती है पीपल्स पार्टी को, ताकि वो वैक्यूम। ठीक है अतर साहब, आपको भी लगता है कि पीटीआई अपोजिशन का किरदार दुरुस्त अदा नहीं कर रही? देखिए, हो सकता है कहीं ना कहीं उनसे भी कोताही हो रही हो, लेकिन मेरे ख्याल में इतनी सिंपलिस्टिक चीजें नहीं है। ऐसी कौमी असेंबली हमने पहले कभी नहीं देखी जिसमें 6 महीने ऑपोजिशन लीडर का कभी जो है वो नामजदगी हुई हो, लेकिन उसका नोटिफिकेशन ना हो रहा हो। बता दें, कभी ऐसा हुआ, कभी हमने ऐसा देखा कि कौमी असेंबली में, सेनेट में, पंजाब में जो लीडर ऑफ द अपोजिशन है, एक ही दिन उसको नायल करार दे दिया गया हो क्योंकि लोअर कोर्ट से कोई फैसला आ गया है। फिर कभी हमने ऐसा कभी देखा कि कौमी असेंबली से MNAs गिरफ्तार
گرفتار ہوئے ہوں. آج تک پاکستان کی تاریخ میں کسی ماشاء اللہ میں بھی ہم نے دیکھا کہ کبھی ایسا ہوا ہو. تو یہ تاثر دینا کہ یہ کوئی روٹین کی قومی اسمبلی ہے اور روٹین کے معاملات چل رہے ہیں، ویسی بات نہیں ہے. سب کو پتا ہے کہ کس طریقے سے معاملات چلائے جا رہے ہیں اور کیا کچھ ہو رہا ہے. تو میرے خیال میں اس میں پھر وہ چیزیں بھی آپ کو سامنے رکھنی پڑیں گی. اور اسی طریقے سے دیکھیں جو باقی یہ معاملہ ہے کہ پی ٹی آئی کوئی زیادہ بہتر کردار ادا کر سکے، یقیناً جی اپوزیشن کا کام ہے چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ کرنا. جس طرح یہ آپ دیکھ لیں وہ جو ٹیلی کام کا بل تھا وہ قومی اسمبلی سے نکل کے چلا گیا تھا، اس میں پی ٹی آئی کی بھی کوتاہی ہے. ادھر انہوں نے دیکھنا، ادھر بھی ان کو بھی دیکھنا چاہیے تھا. وہ سینٹ تک پہنچ گیا تھا، اگر سینٹ میں نہ دیکھا جاتا تو ادھر بھی وہ پاس ہو جاتا. تو وہ تو ضرور یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو پارلیمانی بزنس ہے کہیں نہ کہیں وہ اس میں لیگ کرتے ہیں. ٹھیک ہے تو صاحب میں کمرشل بریک لے لوں، واپس آ کے بات کریں گے. پنجاب میں جو نیا قانون لایا جا رہا ہے اس کے بارے میں کیا رائے ہے، اور کیا واقعی قانون مجرموں کے لیے ہے، ملزموں کے لیے ہے، یا اس کے نتیجے میں سیاسی لوگ بھی نشانہ بن سکتے ہیں؟ اس پہ بات کریں گے ایک بریک کے بعد. پروگرام ایک بار پھر خوش آمدید. قاضمی صاحب جو نیا بل منظور ہوا ہے کمیٹی سے، اسمبلی نے اس کو اپروول دینی ہے، اس بل کا نام ہے دی پنجاب کنٹرول آف ہیبچول افینڈرز اینڈ اینٹی سوشل بیہیویئر بل 2026. اس بل کے اگر چیدہ نکات میں آپ کے سامنے رکھوں تو اس میں تو کہا جا رہا ہے کہ اس بل کے مطابق ہدف کون ہوگا؟ ہدف ہوں گے عادی مجرم، منظم جرائم میں ملوث افراد، منشیات فروش، گینگ ممبرز، سماج دشمن سرگرمی میں ملوث افراد، اور سوشل میڈیا پر غلط معلومات پھیلانے کے الزام میں آنے والے افراد. کیا یہ بل جو ہے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال ہوگا یہ قانون، یا واقعی اس بات کی ضرورت ہے کہ جو لوگ غلط معلومات پھیلاتے ہیں، ہراساں کرتے ہیں، عوامی بدامنی کرتے ہیں، ان کے خلاف یہ قانون ہونا چاہیے کہ ان کے اثاثے بھی منجمد، ان کا جو ہے وہ ان کی ٹریکنگ بھی کی جا سکے، ان سے موبائل، ان کے سارے لیپ ٹاپ بھی اسے لیے جا سکیں گے، اور کمیٹی ہوگی ڈویژنل سطح پہ جس کی جو ہے وہ چیئرمین شپ ہوگی کمشنر کے پاس، یعنی بابو ہی فیصلہ کریں گے کہ فلاں بندے کی نگرانی کرنی ہے، فلاں کو کنٹرول کرنا ہے، فلاں اس قانون کے زمرے میں آتا ہے. دیکھیں میں نے آج انفیکٹ جب یہ خبر آئی تو میں نے پنجاب اسمبلی کی ویب سائٹ پہ جا کے اس کو ڈاؤن لوڈ کیا. یہ 11 صفحوں کا بل ہے اور میں نے تقریباً آلموسٹ 11 دفعہ اس کو بار بار پڑھا ہے تاکہ سمجھ آئے. اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو میک سینس کرتی ہیں کہ یہ ایسا، اس کو روکنا ہے، اس کو روکنا ہے، اس کو روکنا ہے، وہ بالکل ٹھیک ہے. لیکن اس کے اندر یہ جو انتظامی سائیڈ ہے نا کہ آپ نے یہ کمیٹیز بنا دی ہیں جو مختلف لیول کے اوپر ہوں گی، انٹیلیجنس کمیٹیز، اور اس کے اندر آپ کے پولیس افسران بھی ہوں گے، انٹیلیجنس افسران بھی ہوں گے. ان کی جو پاورز ہیں میرے خیال میں وہ تھوڑی سی زیادہ ہیں. اور کچھ جگہوں پہ تو اس بل کے اندر لکھا ہوا ہے کہ آپ کو وہ عدالتی رضامندی بھی بعد میں چاہیے ہوگی. پہلے آپ کر دیں گے اور بعد میں وہ مجسٹریٹ سے آپ کو اپروو وغیرہ کرانا پڑے گا. لیکن اگر آپ اس میں اینٹی سوشل بیہیویئر دیکھیں، اس میں ایک میں دیکھ رہا تھا کہ جانوروں کے ساتھ اگر آپ جو ہے ناروا سلوک کریں گے. اب پنجاب حکومت نے کئی 100 کتا جو ہے حالیہ دنوں میں جس طریقے سے اس کو کل کیا وہ ہمارے سامنے ہے. پھر اگر آپ ٹریفک کو امپیڈ کریں گے، ٹریفک کو روکیں گے، وہ حکومت جو روز عوام کے راستے روک دیتی ہے، روز عوام کو سڑکوں پہ ذلیل کرتی ہے، وہ کسی پہ بھی الزام لگا دے کہ جی نصر اللہ ملک صاحب نے اپنی گاڑی ایسے کھڑی کر دی اور یہ راستہ روکا لہٰذا یہ اینٹی سوشل ہو گئے. تو پھر اسی طرح وہ جو سوشل میڈیا کا استعمال ہے، اب وہ کون یہ فیصلہ کرے گا کہ یہ مس انفارمیشن ہے، ڈس انفارمیشن ہے؟ تو وہ جو بہت زیادہ اختیارات دے دیے گئے ہیں افسران کو اور انٹیلیجنس کمیٹی وہ فیصلہ کر دے گی. میرے خیال میں اس پہ جو تحفظات کا اظہار کیا جا رہا ہے وہ بالکل ٹھیک کیا جا رہا ہے. اس کے اوپر وہ جو ایک ٹرائکوٹمی آف پاورز کی ہم بات کرتے ہیں، عدالتیں اسی لیے ہیں. آپ کچھ ریکمینڈ کریں، مسئلہ عدالت میں جائے، کمیٹی جو ہے دیکھیں ان لوگوں کو. یقیناً جرائم کو روکنا حکومت کا فرض ہے اور حکومت کرنا چاہتی ہوگی، پر مجھے لگتا ہے کہ جو سول لبرٹیز ہیں ان کو مزید کرٹیل کیا جا سکے گا اس بل کے ذریعے. تو اس کے اوپر تھوڑی احتیاط کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہے. رضوان صاحب، پہلے قانون میں یہ تھا کہ نقل و حرکت محدود ہوگی، لیکن نئے بل میں ڈیجیٹل زندگی بھی آپ کی زیر نگرانی ہوگی. دوسرا جو ہے اپیل کا حق بھی ہوگا، مگر ابتدائی اختیارات انتظامیہ کے پاس ہوں گے. یعنی یہ ڈویژنل سطح پہ جو کمیٹی ہے جس میں کمشنر انچارج ہیں، باقی آر پی اوز ہیں، جو ہے ریجنل آفیسر سی ٹی ڈی ہیں، یہ سارے لوگ مل کے فیصلہ کر لیں گے کہ جناب یہ اس نے فلاں شخص کو ہراساں کیا ہے، اس نے بدامنی پیدا کی ہے، اس سے ٹریفک میں خلل ڈالا ہے، تو اس کے خلاف یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. یہ کتنا متاثر کرے گا سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جو ہیں ان کے خلاف بھی اس کو استعمال کیا جا سکے گا؟ دیکھیے ایک بیانیہ دیا گیا کہ اب ہم ہارڈ سٹیٹ بنیں گے، لیکن لگتا ہے کہ ہارڈ سٹیٹ صرف پنجاب کے لیے یہ وجود میں آئی ہے. باقی جگہ پہ آپ جس طرح مرضی انے واہ کودتے پھرتے ہیں، چھلانگے لگاتے چلے. میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاؤں گا. حکومت کو یاد آیا کہ افغانستان کے اندر جو جہاد کرنے کے لیے جاتے رہے تھے
وہ تو بہت بڑے ٹیررسٹ تھے. تو ہر اس شخص کو جس کا کوئی دور پار کا ریلیٹو بھی تھا اس کو پکڑ کے پہلے تو رگڑا گیا اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کے اندر, اور سی ٹی ڈی کا ایک محکمہ بنایا گیا اس کام کے لیے. پہلے ان کو رگڑا گیا, پھر عدالتوں میں پیش کیا گیا. اگر وہ عدالت سے باعزت طور پہ بری بھی ہو گئے تو ان کو شیڈول 4 میں ڈال دیا گیا. اب جب وہ شخص جو ہے وہ جاتا ہے کہ بھائی جان میں عدالت سے بھی بری ہو آیا ہوں اور میں بے گناہ قرار پایا ہوں, اب مجھے شیڈول 4 میں سے نکال دیجئے. نصر اللہ ملک صاحب, آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ کس طرح کے خاندان تباہ و برباد کر دیے ہیں. میرے منہ سے پھر کچھ نکلنے لگا تھا جو ان لوگوں نے, ان آسی قسم کے لوگوں نے کس طرح پورے خاندان تباہ و برباد کیے ہیں شیڈول 4 کے نام سے. میں نے سی ٹی ڈی کے ایک اعلیٰ حکام سے پوچھا, میں نے کہا یہ ظلم آپ کیوں کرتے ہیں؟ کہتے ہیں ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی کام ہی نہیں ہے, اگر ہم شیڈول 4 جو ہے اس کو بھی ڈراپ کر دیں تو سی ٹی ڈی کے وجود کا جواز ختم ہو جاتا ہے. یعنی کہ جہاں پہ لوگوں کو وکٹمائز کرنے کے اوپر ایک محکمہ قائم ہو, وہاں پہ آپ ایک اور انسٹرومنٹ اس کے ہاتھ میں دینے لگے ہیں. اور ان میں سے بیشتر مقدمات اگر آپ کو یاد ہو, یہ اینٹی ٹیررسٹ مقدمات اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کے اندر, کہ جی اس سے ایک پیمفلٹ برآمد ہوا جو کہ فرقہ وارانہ نفرت کو رواج دے رہا تھا. اور یہ خوش قسمت لوگ تھے جو عدالتوں تک پہنچے, ورنہ اس سے پہلے سی ٹی ڈی کھانے وال کے پاس, رحیم خان کے پاس کیا روزانہ ہمیں پریس ریلیز نہیں آتی تھی؟ ہفتے میں 2 دفعہ تو آتی تھی کہ اتنے بندے مار دیے گئے پکڑ کے. یہ ہارڈ اسٹیٹ نے پتہ نہیں طے کیا ہوا ہے کہ پنجاب کو اس نے رگڑا لگانا ہے. سارے 80% سے 90% ٹیکسز پنجاب سے ریکور کرنے ہیں, 90% پولیس مقابلے پنجاب میں کرنے ہیں, ان بنیادی حقوق کے اوپر پنجاب میں ڈاکہ ڈالنا ہے. ہارڈ اسٹیٹ لگتا ہے پنجاب کے لیے ہارڈ اسٹیٹ بنی ہے, باقی کسی صوبے کو اس کی ضرورت نہیں ہے. خیبر پختونخوا کو بلوچستان کے اندر باقاعدہ دہشت گردی ہو رہی ہے, فورسز پہ حملے ہو رہے ہیں, وہاں کے لیے یہ قانون ضروری ہے. وہاں پہ گلی گلی کے اندر سہولت کار بیٹھے ہوئے, پولیس کے اوپر وردی کے اوپر, خاکی وردی کے اوپر حملے ہوتے ہیں, لیکن ان کو ضرورت نہیں ہے, صرف پنجاب کو ضرورت ہے. اور آپ یہ بھی دیکھیے کہ جو شیڈول 4 والی لعنت ہے آج بھی پورے خاندان کے اوپر مسلط ہے ملک صاحب. اور لوگوں کو میں نے مڈل کلاس سے لوور کلاس اور لوور کلاس سے زکوٰۃ کے حقدار بنتے ہوئے اپنی ان آنکھوں سے دیکھا ہے پچھلے 20 سال کے اندر. جو خوشحال لوگ تھے اب وہ فون کر کے کہتے ہیں کہیں سے کوئی زکوٰۃ کا کوئی انتظام ہو جائے تو کر دیجئے گا, گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن کو شیڈول 4 میں ڈالا ہوا, نہ کوئی وہ کاروبار کر سکتے ہیں, نہ گھر سے باہر جا سکتے ہیں, اور بچے ان کے 8-8 10-10 ہو گئے اسی 20 سال کے دوران ہی. وہ کیا کریں؟ تو ایک جو ہے ایک وہ ہم نے دفن نہیں کیا مردہ, اور دوسرا مردہ جو ہے وہ لا کے ہم نے قبر کے پاس رکھ دیا. خدا را یہ ایسا نہ کیا جائے. رضوان رضی صاحب, عطر کاظمی صاحب, آپ دونوں مہمانوں کا شکریہ. ناظرین, جیسا کہ بات ہوئی اس قانون کے حوالے سے بھی, حکومت جب ارجنسی میں فوری طور پہ ایسے بل لاتی ہے, کمیٹی سے منظور کرواتی ہے, ڈسکشن کے بغیر جو ہے اس کو قانون کا ایسا بنانے کی کوششیں کی جاتی ہیں, اس سے سوالات اٹھتے ہیں کہ آخر ان چیزوں کو چھپانے کی ضرورت کیا ہے, آخر ارجنسی کیا ہے, اس پہ ڈیبیٹ کیوں نہیں ہو سکتی, بات چیت کیوں نہیں ہو سکتی. اور اگر آپ کی نیت درست ہے اور آپ چاہتے ہیں کہ یہ صرف مجرموں کے لیے اس قسم کے قانون سازی کی ضرورت ہے, تو اس کو آپ اوپن کیوں نہیں کرتے, لوگوں کے سامنے اس وقت تک آتا ہے جب پتہ چلتا ہے کہ جی بل اس وقت ٹیبل ہو چکا ہے اور وہ کمیٹی منظوری دے چکی ہے, اس کے بعد لوگوں کو پتہ چلتا ہے. پھر ساتھ ہی افسر شاہی جو ہے اگر وہی سارا نظام چلانا شروع کر دے گی تو پھر لوگوں کو انصاف کے لیے کہاں جانا پڑے گا. یہی افسر شاہی ہوتی ہے جو حکومت کو بتاتی ہے کہ جناب ہم کمیٹی بنائیں گے اور ہم ہی فیصلہ کریں گے, ہم آپ کے جو ہے مخالفین کو بھی کچل دیں گے, اور آپ کے جو اس وقت مجرموں کو اگر انہوں نے کیفر کردار تک پہنچانا ہے حکومت نے, تو جناب انتظامی افسران ہی بڑا بہتر کردار ادا کر سکتے ہیں. پھر عدالتیں یا دیگر جو اپیل کے والے فورم ہیں وہ کردار کیا ادا کریں گے. یہ صورتحال ہے جو حکومت کے لیے بھی توجہ طلب ہے. ناظرین, یہ آج کا پروگرام تھا. انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.